बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अमरूद के पौधे जो आप देख रहे हैं अभी मार्च में और अप्रैल में इन पे फ्लावरिंग आएगी। जब मार्च में इन पे फ्लावरिंग आएगी और उसके बाद फ्रूट सेटिंग होगी तो उनके लिए फर्टिलाइज़र प्लान जो है वो हमने जनवरी और फरवरी से तैयार करना होता है, क्योंकि अभी अगर आप अप्लाई नहीं करेंगे तो फिर जो है इसको फ़ायदा वो नहीं पहुंचाएगी। जब ये इनको तकरीबन 1.5-2 महीने मिलते हैं जो भी फर्टिलाइज़र हम अप्लाई करते हैं, चूँकि वो केमिकल्स होते हैं, ज़ाहिर है वो साइल के अंदर रिएक्शन करते हैं और उसके बाद फिर वो रूट जो है या प्लांट जो है वो उसको एब्जॉर्ब करती है और उसका जो फ़ायदा होता है वो प्लांट को पहुंचता है। तो अभी ये बिल्कुल इसका सही वक्त है कि हम जो अमरूद के पौधे हैं, जो अमरूद के हमारे ज़मींदार हैं, वो अभी से अपने इस फर्टिलाइज़र प्लान को जो है वो अप्लाई कर लें और इंशाल्लाह फिर आप देखेंगे कि आगे मार्च और अप्रैल में इन पे कैसी फ्लावरिंग आती है और उनकी फ्रूट क्वांटिटी और फ्रूट क्वालिटी जो है वो दोनों जो है वो इंतहाई बेहतरीन होंगे और उनकी मार्केट वैल्यू भी जो है वो बेस्ट होगी। तो इस सिलसिले में हम बात करते हैं हमारे जो साइल साइंटिस्ट है जनाब जाहिद इकबाल साहब से कि फर्टिलाइज़र प्लान अमरूद के लिए कौन सा है, उनमें कौन कौन से केमिकल्स हम यूज़ करेंगे और उसके अलावा उनकी मिकदार कितनी है और उसको अप्लाई करने का तरीका क्या है। तो इन सब बातों के लिए हम जाहिद इकबाल साहब से बात करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अमरूद की जो न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट है उसके बारे में कुछ ज़रूरी बातें आप लोगों से शेयर करेंगे। अमरूद में चूँकि फ्रूट बनता है और इसके लिए खुराक की ज़रूरत होती है, और दूसरा ये है कि अमरूद की एक जो करेक्टरिस्टिक है ना, सर्दियों में उसके पत्ते ऐसे हो जाते हैं। ये एंथोसाइनिन है और ये सर्दी से इनको बचाता है। तो ये एंथोसाइनिन का जो सिंथेसिस है, बायोकेमिकल सिंथेसिस है, वो इसमें न्यूट्रिएंट की ज़रूरत होती है, उसमें फास्फोरस होता है। तो एंथोसाइनिन बनने में फास्फोरस चाहिए होता है। तो इसका मतलब ये है कि फास्फोरस तो प्लांट में कम हो जाता है। तो अभी इसके लिए हम ये करेंगे कि इसके लिए हम फास्फेटिक फर्टिलाइज़र, नाइट्रोजीनियस फर्टिलाइज़र और इसके साथ साथ माइक्रो न्यूट्रिएंट, उसमें जिंक है, उसमें पोटाश है। पोटाश तो माइक्रो नहीं है लेकिन उससे चूँकि कम लगता है, वो भी इसके लिए ज़रूरी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अभी हम उसकी एप्लीकेशन करते हैं। इस एप्लीकेशन के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। नंबर 1, सर्दियों में चूँकि ये डॉर्मेंट नहीं होता, इसकी लीफ नहीं गिरती, लेकिन सर्दियों में इसकी रूट एक्टिविटी रुक जाती है। अब हमें पता है कि फास्फेटिक फर्टिलाइज़र रूट डेवलपमेंट में बड़ा अहम रोल अदा करता है। तो फास्फेटिक फर्टिलाइज़र इस किस्म का अगर प्लांट हो जिसमें फ्रूट लगे हुए होते हैं, 4-5 साल का प्लांट हो, तो इसको हम 1 kg फास्फेटिक फर्टिलाइज़र डालेंगे, बेसल डोज, इस तरह वाटर कंडीशन में डालेंगे। ½ किलो यूरिया डालेंगे, नाइट्रोजन का जो सोर्स है। इसके अलावा 100 ग्राम जिंक सल्फेट, वो भी एज अ बेसल डालेंगे। जिंक सल्फेट से ये होगा कि इस पर फूल ज़्यादा आएंगे और इससे इसकी फ्रूट ज़्यादा लगेंगे इस पर। पोटाश जो है ये फ्रूट क्वालिटी को एनहांस करता है, फ्रूट साइज़ को एनहांस करता है। दूसरा, अगर आप लोगों ने देखा होगा अमरूद के जो फ्रूट हैं उसके ऊपर एक ब्लैक डॉट बनते हैं। ब्लैक डॉट जब बन जाते हैं तो वो इसकी एक्सपोर्ट क्वालिटी को ख़राब करते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि फास्फेटिक फर्टिलाइज़र नहीं, पोटाश जो फर्टिलाइज़र है वो इसकी एक्सपोर्ट क्वालिटी को, इसमें शाइनेस पैदा करता है। इसका जो ऊपर छिलका होता है उसमें ब्लैक जो ऑस्मोटिक रेगुलेटर है, वो पानी की कमी या ज़्यादती हो तो वो इसके फ्रूट साइज़ पे डिपेंड करता है। अब हम इसको किस तरह अप्लाई करेंगे, आपको हम प्रैक्टिकल इसकी डिमॉन्स्ट्रेशन दिखाते हैं। ये हम इसको यूरिया और डीपी की जो वो है एप्लीकेशन है, वो हम आपको दिखा रहे हैं कि इसको इस तरह पौधे के इर्द गिर्द अप्लाई करें वाटर कंडीशन में, और उसके बाद इसमें जो साइल है वो इसके ऊपर वो कर दें। आफ्टर 1 वीक आपने इसको पानी देना है थोड़ा सा, वो भी स्प्रिंकलर टाइप का, मतलब है आपने उसको पानी इस तरह नहीं करना है कि उसमें फ्लड इरिगेशन आप उसको करें। तो इससे इंशाल्लाह आपका जो अगला जो फ्रूट आएगा उसमें आप वाज़ेह जो है ना
وہ دیکھ لیں گے فرق کہ میرے فروٹ کا سائز کس طرح ہے، اس پہ کوئی بلیک ڈاٹس تو نہیں ہیں، اور اس کی شائنس کیسی ہے. تو یہ کچھ ضروری بات ہی تھی، اور اس کے بارے میں اگر اس میں اقبال صاحب نے ساری چیزیں مکس کی ہوئی ہیں. جی، اس میں ہم نے اس طرح کیا ہوا ہے کہ اس میں ہم نے ڈی پی اور یوریا جو ہے آپس میں مکس کیا ہوا ہے، اور ہم نے ایز اے بیسل اس کو اپلائی کیا ہے، اور کنڈیشن واٹر ضروری ہے. اور اس کے علاوہ زنک جو ہیں وہ ہم 100 گرام ایز اے بیسل زنک سلفیٹ کی شکل میں اپلائی کریں گے، جو اس کی فلاورنگ کو انہانس کرتا ہے. اور فلاورنگ جب گرتے ہیں تو اس کی وجہ فروٹ کو خوراک کی کمی ہے. وہ آلریڈی ہم نے اس کو خوراک اپلائی کر دیا ہے فاسفیٹ کی صورت میں، نائٹروجن کی نائٹریٹ کی صورت میں، اور وہ جب اس پہ فلاور آئیں گے تو وہ اس کو پکڑ کے رکھے گا. مطلب ہے فلاور گریں گے نہیں، اس پہ جتنے فلاور آئیں گے اتنا انشاءاللہ اس پہ فروٹ لگے گا. اور فروٹ جب لگ جائے اس میں جب داغ بنتے ہیں تو اس کے لیے ہم پوٹاش اس پہ اپلائی کرتے ہیں. وہ داغ انشاءاللہ اس میں نہیں بنیں گے، بھی پوری ہوگی. اور دوسرا یہ ہے کہ فروٹ کا سائز بھی اس سے بڑھے گا. اچھا، یہ ابھی جو ہم نے فرٹیلائزر آپ نے دیکھ لیا اپلائی کر لیا، اس پہ سارے جو بھی نیوٹرینٹس زہریوار صاحب نے بتائے وہ شامل ہیں اس میں. تو اس کو اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ ایک تو ہم نے آپ دیکھ لیے ہم نے وتر کنڈیشن میں اس کو اپلائی کیا ہے، بالکل وتر کنڈیشن میں، نم حالت میں، مٹی کیچڑ بھی نہیں ہے اور بالکل خشک بھی نہیں ہے، وتر حالت میں. ٹھیک ہے. اچھا، دوسری ایک چیز کا جو آپ نے اختیار کرنی ہے وہ دیکھیں، یہ جو تنا ہے اسے تقریباً 6-7 انچ کے فاصلے پہ ہم نے یہ فرٹیلائزر یہاں پہ اس ایریا میں اپلائی کرنی ہے. آپ نے بالکل جو اس کی سٹیم ہے وہاں پہ نہیں اپلائی کرنی، بلکہ اس سے تھوڑے فاصلے پہ آپ نے بالکل سرکل میں آپ نے یہ اپلائی کر لیا. اچھا، تیسری جو احتیاط ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ نے اپلائی کر لیا، ان کے لیے ڈال دیے، تو پھر آپ نے اس کو اوپن نہیں چھوڑنا، کیونکہ ظاہر ہے یہ نائٹروجن یا وہ جو ہے وہ پھر ہوا میں اس کو ضائع ہو جاتے. آپ نے اس کو یہ دیکھیں، آپ نے اس کو مٹی میں اس طرح اس کے اوپر مٹی ڈال کے اس کو آپ نے کور کرنا ہے. ساری جو جتنی بھی فرٹیلائزر آپ نے اپلائی کی اس پر مٹی ڈال کے آپ نے اس کو کور کرنا ہے، اور اس کے بعد اس کو پانی نہیں دینا. آپ نے تقریباً 5-6 دن آپ نے اس کو پانی نہیں دینا ہے. اور اس کے بعد اگر آپ بارش وغیرہ ہوئی ہے یا اس طرح کوئی ہوا تو پھر تو ضرورت ہی نہیں. اور لیکن اگر بارش وغیرہ نہیں ہوئی تو پھر اس کے بعد آپ نے 4-5-6 دن کے بعد آپ نے اس پہ پانی کا چھڑکاؤ کرنا ہے اسپرنکل کے ذریعے. پانی جو ہے آپ نے فلڈ نہیں کرنا، اس میں پانی آپ نے کھڑا نہیں کرنا، ورنہ اس کے جو نیوٹرینٹس کی جو طاقت ہے وہ لیچ ڈاؤن ہو جائے گی. نیوٹرینٹ جو ہے پلانٹس کو جو ہے فائدہ نہیں. صرف آپ نے اس کو نم کرنا ہے، پودے کو چھڑکاؤ کرنا ہے پانی کا 5-6 دن بعد، اور پانی جو ہے آپ نے اس کے لیے کھڑا نہیں رکھنا. 2-3 احتیاط ہیں، انشاءاللہ یہ آپ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اگلی سیزن میں آپ کے پلانٹ پہ کیسے فلاورز فروٹ آتے ہیں، اور ان کی کوالٹی اور کوانٹٹی جو ہے وہ انتہائی بہترین ہوگی.